पाकिस्तान और भारत के DGMOs के दरमियान राबतों का सिलसिला जारी। गुज़श्ता रोज दोनों ममालिक के DGMOs के दरमियान सीज फायर के बाद तीसरा राबता हुआ। ज़राए के मुताबिक DGMOs के राबते के दौरान सीज फायर को मुस्तहकम करने पर बातचीत की गई। तीसरे राबते में दोनों ममालिक का सीज फायर बरकरार रखने के लिए मजीद मस्बत इक़दाम पर इत्तिफाक। वज़ीर-ए-आज़म और आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयेव का टेलीफोनिक राबिता। वज़ीर-ए-आज़म ने हालिया बहरान में पाकिस्तान से यकजहती और हिमायत पर आज़रबाईजान का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म की सदर अलीयेव को पाकिस्तान के दौरे की दावत। आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयेव ने दौरे की दावत कबूल कर ली। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुस्तक़बिल में हिमायत और पाकिस्तानी अवाम से बेपनाह मोहब्बत और प्यार का एक और मज़हर है। दोनों मुल्क हमेशा सच्चे भाइयों की तरह एक दूसरे के साथ खड़े रहते हैं। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस ने कौम को मुत्तहिद किया। कौम को अजीम फतह मुबारक हो। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का लाहौर में तकरीब से खिताब। कहा, कौम ने सीसा पिलाई दीवार की तरह मुल्की सलामती में हिस्सा डाला। हमारी बहादुर अफवाज ने दुश्मन को धूल चटाई। नफरत की सियासत ने मुल्क को कुछ नहीं दिया। नफरत की सियासत खत्म होती तो अब मुल्क तरक्की कर रहा होता। पाकिस्तान से मुंह तोड़ जवाब के बाद भारत को एक और धचका। चीन ने अरोना प्रदेश का नाम ज़ंगनान रख दिया। ज़ंगनान के 27 मकामात के नाम भी तब्दील। चीनी वज़ारत ख़ारजा ने कहा, ज़ंगयान के मकामात के नाम तब्दील करना चीनी खुद मुख्तारी और ज़ंगनान तारीखी, जोग्राफियाई और इंतज़ामी एतबार से चीन का हिस्सा है। चीनी नाम देना हमारे अंदरूनी मामलात में शामिल है। चीनी इक़दाम खुद मुख्तारी इंतज़ामी दायरे कार के तहत किया। अफवाज पाकिस्तान ने दुश्मन का गुरूर खाक में मिला दिया। पाकिस्तान को अपने बेटों पर फख्र है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पसरूर छावनी में अफसरान और जवानों से खिताब। कहा, जवानों ने दुश्मन पर ऐसी कारी वार किए कि उसके होश ठिकाने आ गए। पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के पीछे खड़ी है। अफवाज पाकिस्तान को इस कामयाबी पर मुबारकबाद देता हूँ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जल्द एयर नेवल बेसिस पर अफसरान से मुलाकातें भी करेंगे। मोदी हुकूमत पाकिस्तान के खिलाफ जारहियत को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करना चाहती है। भारत का रवैया जारहाना, शिद्दत पसंदाना और इलाकाई अमन के लिए खतरा है। पाकिस्तान हर किस्म की जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने की मुकम्मल सलाहियत रखता है। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी का CMH रावलपिंडी का दौरा। भारतीय हमलों में जख्मी पाक फौज के जवानों और मुतासरा शहरियों की अयादत। कहा, पूरी कौम अपने सिपाहियों और शहरियों की कुर्बानियों को सलाम पेश करती है। सलाम पेश करते हैं आप तमाम उन शाहीनों को। हम सलाम पेश करते हैं उन तमाम एयरफोर्स के नौजवानों को। हम सलाम पेश करते हैं अपने तमाम फौजी जवानों को। हम सलाम पेश करते हैं हमारे तमाम नेवी के वो अफसरान को जिन्होंने दिन रात जागकर जिस तरीके से हर महाज पे भारत को इबरतनाक शिकस्त दी है। मैं समझता हूं कि ये दुनिया की तारीख में इस वक्त लिखा जा रहा है। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की कामयाबी पर पीपल्स पार्टी का यौम तशक्कुर। सीनियर सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन ने तकरीब से खिताब में कहा, बहादुर अफवाज को खिराज तहसीन पेश करते हैं। भारत की इबरतनाक शिकस्त सुनहरी अल्फाज में लिखी जाएगी। हमारे शाहीनों ने अपने जोश और जज्बे से दुश्मन को धूल चटा दी। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की कामयाबी पर पीपल्स पार्टी का यौम तशक्कुर। सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन, वजीर आजम शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत ज़रई शोबे में इस्लाहात से मुतल्लिक़ इजलास वर्किंग ग्रुप की जानिब से तजावीज़ पेश की गई। वजीर आजम के किसानों को आसान शराइत पर ज़रई कर्जों की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा कि मुल्की पैदावार बढ़ाने के लिए ज़रई तहकीक पर तवज्जो मरकूज की जाएगी। ज़रई शोबे की तरक्की के लिए मुतल्लिक़ा फ़रीक़ैन की मुशावरत से मजबूत हिकमत अमली बनाई जाएगी।
نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی زیر صدارت قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس، ایکنک کی 355 ارب روپے سے زائد کے 9 ترقیاتی منصوبوں کی منظوری۔ منصوبوں میں ٹرانسپورٹ، توانائی، تعلیم، پانی، تجارت، سیاحت اور قدرتی آفات کے بعد بحالی شامل۔ کے پی میں دیہی رابطہ سڑکوں کی بہتری اور سیاحت سے متعلق منصوبے کی بھی منظوری۔ سندھ میں سیلاب سے متاثرہ انفراسٹرکچر کی بحالی، تعلیم سے متعلق منصوبے بھی منظور۔ ملکی مفاد کے لیے پی ٹی آئی سمیت تمام جماعتوں کے ساتھ بات چیت کے لیے تیار ہیں۔ سیاسی جماعتوں کے درمیان اتفاق اور اختلاف کی باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ کی گفتگو، کہتے ہیں جمہوری معاشرے میں سیاسی جماعتوں نے معاملات چلاتے ہیں اور بھارت نے پاکستان پر حملہ کیا تو قوم نے قومی یکجہتی کا مظاہرہ کیا، بھارت نے حملہ کیا تو ہم نے بھرپور دفاع بھی کیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ڈیل کی تردید کر دی۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی میڈیا سے گفتگو، کہا بانی پی ٹی آئی کے اندر کی بات کو باہر کبھی شیئر نہیں کیا۔ قاسم اور سلیمان اپنے والد سے رابطے میں ہیں، بچوں نے بھی کہہ دیا کہ کوئی ڈیل نہیں کی گئی۔ بانی پی ٹی آئی کے ساتھ کسی بھی قسم کی ڈیل کی تردید کرتا ہوں۔ سیاسی معاملات کا حل ڈائیلاگ سے ہی ہونا چاہیے۔ پاکستان پہلگام تحقیقات کے لیے تیار، بھارت نے ہمیشہ ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کیا۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا تقریب سے خطاب، کہا بھارت نے شاید پہلے ہی پلان کیا تھا کہ وہ اپنے مقاصد حاصل کرنا چاہتا ہے۔ بھارت نے 7 مئی کو جارحیت کا ارتکاب کیا، مسلح افواج اور قوم کا رد عمل تاریخ میں مدت تک یاد رکھا جائے گا۔ بھارت کی جدید ٹیکنالوجی کا حشر ہو گیا، پاک فضائیہ کے پائلٹوں نے جدید ترین ٹیکنالوجی کو شکست دی۔ حیران ہوتا ہوں کہ پورے پاکستان میں جو نیریٹو ہے وہ ہم نے یہ دیا ہوا ہے کہ جی کیونکہ سڑک نہیں ہے، کیونکہ بجلی نہیں ہے، کیونکہ سکول نہیں ہے تو اس لیے وائلنس ہے۔ یہ ہم نے نیریٹو دیا ہوا ہے، کامن نیریٹو یہ ہے۔ قانون کی بالادستی پر یقین رکھتے ہیں، قانون کی حکمرانی سے عوام کے مسائل کا حل ممکن ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا کوئٹہ میں تقریب سے خطاب، کہتے ہیں آئین پاکستان کے مطابق بلوچستان کو حقوق مل رہے ہیں۔ نظریات کی بنیاد پر علیحدہ بلوچ ریاست بنانے کی سازش کی گئی، بلوچستان کو دہشت گردی کی طرف دھکیل دیا گیا، تشدد سے آج تک بلوچستان کو کچھ نہیں ملا۔ ہمارا لیڈر سلاخوں کے پیچھے ہے، بانی پی ٹی آئی کی رہائی تک چین سے نہیں بیٹھوں گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اعظم سواتی کی میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں ملک کا ہر ادارہ تباہ ہو چکا، پی ٹی آئی کے بے گناہ قیدیوں کو رہا کیا جائے۔ موتی ہٹلر سے بھی بدترین ہے اور چین نے دوستی کا حق ادا کیا، دل کی گہرائیوں سے چین کے صدر کو سلام پیش کرتا ہوں۔ ہماری امن کی خواہش کو کمزوری ہرگز نہ سمجھا جائے، بنیان المرصوص کا مارکا دشمن کبھی فراموش نہیں کر سکے گا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی میڈیا سے گفتگو، کہا 1965 کی جنگ کی یادیں 2025 میں تازہ ہو گئیں، آنے والی نسل کے لیے ہمیں مضبوط پاکستان چھوڑنا ہے، جو قومیں اپنے محسنوں کو بھلا دیتی ہیں وہ مٹ جاتی ہیں۔ Available 24/7. There's no barrier in, and there's no holidays. There's no office timing when it comes to me. Round the clock, as if I'm awake, my phone is on. I'm available to all of you, for anything for the country, anything for the industry, anything for the pharmaceutical companies, and anything to do something. Any impediment you come across, please just pick up the phone and give a buzz. ادویات کی تیاری کو یقینی بنانا ہوگا، مختلف بیماریوں سے بچاؤ کے لیے ویکسین کی مقامی سطح پر تیاری کے لیے کام کر رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی سے آج ملاقات کے لیے پارٹی رہنماؤں کی فہرست جاری، تحریک انصاف نے 6 رہنماؤں کی فہرست اڈیالہ جیل حکام کو بھجوا دی۔ احمد چٹھا، فردوس شمیم نقوی اور اسامہ حمزہ آج بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کریں گے۔ میاں غوث، فیصل جاوید اور رانا عاطف کے نام بھی فہرست میں شامل۔ بانی پی ٹی آئی کی بہنوں نے منگل کو سینٹرل جیل راولپنڈی میں ملاقات کی تھی۔
वजीर आजम शहबाज शरीफ ने इंफॉर्मेशन ग्रुप के अफसरान को तरक्की दे दी। तरक्की पाने वालों में ग्रेड 20 के 4 और ग्रेड 21 के 5 ऑफिसर्स शामिल। अफसरान को तरक्की सेंट्रल सिलेक्शन बोर्ड की सिफारिशात पर दी गई। वजारत इत्तलात और नशियात ने बाज़ाबिता नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। वजीर दाखिला सिंध ज़ियाल अंजार और वजीर सकाफत जुल्फ़िकार अली शाह की ज़ेर सदारत इजलास। सेक्रेटरी सकाफत खैर मोहम्मद की सिंध सकाफती विरसे से मुतालिक तफसीली ब्रीफिंग। वजीर दाखिला सिंध ने कहा, सकाफती विरसे से छेड़छाड़ या तब्दीली की इजाजत हरगिज ना दी जाए। लोक विरसा सिंध धरती की तहजीब और सकाफत की पहचान है। वजीर सकाफत और सयाहत बोले, कदीम इमारतों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम स्टेक होल्डर्स को भी किरदार अदा करना होगा। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का मालाकंड डिवीजन को 2 अलग डिवीजन्स बनाने का ऐलान। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खंडापुर की ज़ेर सदारत मुशावरती इजलास। मालाकंड डिवीजन के अगले सालाना तरक्याती प्रोग्राम की तैयारियों पर मुशावरत की गई। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कहा कि मालाकंड बहुत वसी रकबे पर फैला हुआ एक पहाड़ी इलाका है। लोगों की सहूलत के लिए मालाकंड को 2 डिवीजन्स में तकसीम करना जरूरी है। पाक भारत कशीदगी के दौरान रावलपिंडी में मनसूख पेपर्स का नया शेड्यूल जारी। एफए का 7 मई को मुलतवी होने वाला पर्चा अब 16 जून को होगा। 9 मई को मुलतवी होने वाला तर्जुमातुल कुरान का पर्चा 31 मई को लिया जाएगा। मैट्रिक के 7 मई को मनसूख प्रैक्टिकल अब 27 मई को होंगे। 9 मई को मुलतवी होने वाला मैट्रिक का प्रैक्टिकल अब 29 मई को होगा। बलूचिस्तान के महकमे पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग और गवादर में 1 अरब रुपए से जायद की बेज़ाब्तियों का इंकशाफ। ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक 2018 से 2021 के दरमियान करोड़ों के अखराजात बगैर रिकॉर्ड, बगैर टेंडर, बगैर टैक्स कटौती के किए गए। मशकूक अखराजात ईंधन की खरीदारी, गफलत का भांडा फूट गया। रिपोर्ट पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के सपुर्द। वजीर आला सरफराज बुगटी का सख्त कार्रवाई का ऐलान। पाकिस्तान का मतलब क्या? तेरा मेरा रिश्ता क्या? पाकिस्तान का मतलब क्या? तेरा मेरा रिश्ता क्या? भारत के गुरूर को खाक में मिलाने वाली पाक फजाइया को जबरदस्त खिराज तहसीन। जंग में दरबार सुल्तान बाहू पर जदीद जंगी तैयारे JF-10C का बड़ा इंसानी मॉडल बनाया गया। हजारों अफराद ने ग्राउंड में जमा होकर खुद को तैयारे के मॉडल की शक्ल में ढाला। मुनफरिद अंदाज में पाक फजाइया की सलाहियत और उस तैयारे की अहमियत को उजागर किया गया। शुरका की अफवाज पाकिस्तान के हक में नारेबाजी। चीन, तुर्की, आज़रबाईजान और सऊदी अरब समेत तमाम ममालिक का शुक्रिया अदा किया। डॉक्टर फैसल की हाउस ऑफ कॉमन्स ऑल पार्टीज पार्लिमानी ग्रुप के अरकान से मुलाकात। पाक भारत मौजूदा सूरत हाल पर ब्रीफिंग। डॉक्टर फैसल ने कहा कि भारत का सिंतास मुआहदे से दस्तबरदारी का फैसला आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। पानी की बंदिश को जंगी इकदाम तस्वुर किया जाएगा। पाकिस्तान आलमी शराकतदारों की सालसी से जंगबंदी और कशीदगी में कमी के इंतजाम पर कारबंद है। सिंतास मुआहदे को मुअत्तल करने की कोई गुंजाइश नहीं। इस मुआहदे को दोनों फरीकैन की मर्जी से खत्म या उसमें तरमीम तो की जा सकती है, एक तरफा तौर पर मुअत्तल नहीं किया जा सकता। सदर आलमी बैंक का अमरीकी टीवी को इंटरव्यू। कहा, मुआहदे को तब्दील तो किया जा सकता है मगर उसके लिए दोनों ममालिक का राजी होना जरूरी है। अजय बंगा का कहना था कि सिंतास मुआहदे में आलमी बैंक का किरदार बुनियादी तौर पर सहूलत का है। मुझे अभी तक किसी भी मुल्क से सिंतास मुआहदे की मुअत्तली से मुतालिक कोई इत्तला नहीं मिली है। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की आलमी फतह। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान के हक में बयान दे दिया। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के किरदार को जबरदस्त खिराज तहसीन पेश किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रियाज में मुनक्कदा फोरम में कहा, पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खात्मे में अमरीका का भरपूर साथ दिया। पाकिस्तान अमरीका का काबिल एतमाद इत्तेहादी है। पाकिस्तान और अमरीका दहशतगर्दी के खिलाफ एक मजबूत इत्तेहादी बन चुके। मुझे खुशी हुई पाकिस्तान और भारत ने कशीदगी रोक दी। उम्मीद है पाकिस्तान और भारत की जंग बंदी हमेशा कायम रहेगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कतर पहुंच गए। अमीर कतर तमीम बिन हमद अल थानी ने डोनाल्ड ट्रंप का पुरतपाक इस्तकबाल किया।
امریکی صدر کی امیر قطر سے ملاقات، مشرق وسطی میں پائیدار امن اور اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات کی بحالی سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ دونوں رہنماؤں کا تجارتی تعاون مزید بڑھانے پر اتفاق، اقتصادی معاہدوں پر بھی دستخط۔ معاہدوں میں امریکی طیارہ ساز کمپنی بوئنگ سے طیاروں کی خریداری کا معاہدہ بھی شامل۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پابندیاں اٹھائیں تو جوہری معاہدے پر دستخط کرنے کو تیار ہیں۔ ایران نے جوہری معاہدے سے متعلق عندیہ دے دیا۔ ایرانی سپریم لیڈر کے سینئر مشیر علی شمخانی کہتے ہیں کہ ایران افزودہ یورینیم کا موجودہ ذخیرہ ترک کر دے گا، بشرطیہ کہ امریکہ ایرانی شرائط کو تسلیم کرے۔ ایران یورینیم کی افزودگی کو صرف سول سطح تک محدود رکھنے پر بھی رضامند ہے۔ مزید 84 فلسطینی اسرائیلی بربریت کا نشانہ بن گئے۔ اسرائیل کے غزہ میں فضائی حملے جاری، گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کم از کم 84 فلسطینی شہید ہو گئے۔ جبالیہ میں اسرائیلی فوج کی گھروں پر شدید بمباری، 50 سے زائد افراد شہید، شہداء میں خواتین اور بچے بھی شامل۔ قطر میں اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی کے لیے بالواسطہ مذاکرات جاری، تاحال کوئی پیش رفت نہ ہو سکی۔ روس کے مشرقی سائبیریا میں جنگلاتی آلات نے تباہی مچا دی، 6 لاکھ ہیکٹر سے زائد رقبہ چل کر خاکستر، 49 مقامات پر آگ بھڑک اٹھی، حکام نے ایمرجنسی نافذ کر دی۔ روسی وزارت برائے ہنگامی صورتحال کا کہنا ہے کہ رواں سال 14 لاکھ ہیکٹر زمین کی آگ کی لپیٹ میں آ چکی، جو امریکہ اور کینیڈا کے مجموعی نقصان سے 3 گنا زیادہ ہے۔ مارچ میں اب تک 174 بار آگ بھڑک اٹھی، 90% واقعات انسانی غفلت کا نتیجہ ہے۔ جنوبی افریقہ کے روسی وین روڈرسن نے پی ایس ایل کے بقیہ میچز کے لیے دستیابی ظاہر کر دی۔ اسلام آباد یونائیٹڈ نے ڈوسن کی بقیہ میچز میں شمولیت کا اعلان کر دیا۔ ترجمان اسلام آباد یونائیٹڈ کے مطابق مینجمنٹ ریسیوین روڈرسن کو پی ایس ایل میں خوش آمدید کہتی ہے۔ ورلڈ کلاس کھلاڑی کے پی ایس ایل میں آنے سے 4 چاند لگ جائیں گے۔ بھارت میں کھلاڑیوں کو سیکیورٹی خدشات، آسٹریلیا کے بعد انگلینڈ کا بھی بھارت جانے سے انکار۔ انگلینڈ کرکٹ بورڈ کا اپنے کھلاڑیوں کو آئی پی ایل کے ناک آؤٹ مرحلے میں شرکت کی اجازت نہ دینے کا فیصلہ۔ آئی پی ایل کا ناک آؤٹ مرحلہ 17 مئی سے شروع ہوگا، فائنل 3 جون کو کھیلا جائے گا۔ ون ڈے اسکواڈ میں شامل 5 کھلاڑی آئی پی ایل فرنچائز سے وابستہ۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں آج سے 20 مئی تک ہیٹ ویو کا الرٹ جاری۔ پنجاب، سندھ، بلوچستان، کے پی میں سورج آنکھیں دکھانے لگا۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں درجہ حرارت معمول سے 5 سے 7 ڈگری زیادہ رہے گا۔ بالائی علاقوں میں درجہ حرارت بڑھنے سے برف پگھلنے کی رفتار تیز ہونے کا خدشہ۔ محکمہ موسمیات کی شدید گرمی کے باعث بچوں، خواتین اور بزرگوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت۔ متحدہ عرب امارات کا اہم اقدام، باضابطہ طور پر 10 سالہ بلیو ریزیڈنسی ویزے کا حصول صرف 7 منٹ میں ممکن ہوگا۔ یو اے ای نے 180 دن کا ملٹی انٹری پرمٹ متعارف کروا دیا۔ اجازت نامہ ان غیر ملکی افراد کو دیا جائے گا جنہوں نے ماحولیاتی تحفظ اور پائیداری کے میدان میں نمایاں خدمات انجام دی۔ پرمٹ فیڈرل اتھارٹی برائے شناخت، شہریت، کسٹمز اور بندرگاہ سیکورٹی نے جاری کیا۔ پاک بھارت سیز فائر کے بعد چاہت فتح علی خان بھی پیچھے نہ رہے۔ وطن کی محبت میں نیا گانا ریلیز سوشل میڈیا پر تیزی سے وائرل ہو گیا۔ چاہت فتح علی خان نے محبت کے اظہار کے لیے نیا ملی نغمہ میرے وطن میرے چمن جاری کر دیا۔ ملی نغمے پر اب تک ہزاروں ویوز آ چکے۔ اور جنگ بندی کے باوجود بھارتی جارحیت کم نہ ہو سکی۔ بھارتی میوزک کمپنی پاکستانی فنکاروں کی دشمن بن گئی۔ یوٹیوب چینل پر موجود گانوں سے مشہور گلوکار عاطف اسلم کا نام ہٹا دیا۔ گانوں کی تفصیلات اور ٹائٹل سے بھی عاطف کا نام غائب۔ ماہرین نے پاک بھارت کشیدگی تناظر میں ایک انتقامی اقدام قرار دیا۔